बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे और हारून साहब की तरफ से तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम और प्रोग्राम मुकाबिल में खुश आमदीद कहेंगे। सियासत से मुतालिक बात करेंगे कि मौलाना फजलुर रहमान साहब तो काफ़ी ज़्यादा मुतहरक हो चुके हैं, मगर इसके साथ साथ तहरीक इंसाफ भी काफ़ी मुतहरक है। फवाद चौधरी साहब कराची पहुँचे तो कराची में उन्होंने एक तरफ तो ये बहुत बड़ा ऐलान कर दिया कि सिंध के अंदर आइंदा हुकूमत तहरीक इंसाफ की होगी, मगर इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि दिन इनके गिने जा चुके हैं, पानी चोरी ये लोग खुद करते हैं। सियासत कराची की क्या है और खासतौर पर सिंध की सूरत हाल क्या है, इसके ऊपर हारून साहब का तजिया लेंगे। मगर इसके साथ साथ कोरोना की सूरत हाल, बहुत ज़्यादा ये मामला ज़ेर गौर था कि कोरोना की वैक्सीन आखिर इस कदर कम क्यों हो गई है, लोगों में तशवीश भी थी। आज कोरोना की काफ़ी ज़्यादा वैक्सीन पहुंच चुकी है, आइंदा आने वाले दिनों में हालात क्या होंगे, इसके ऊपर हारून साहब का तजिया लेंगे। भारत की APC से मुतालिक गुज़िश्ता रोज़ भी हमने अपने प्रोग्राम में बात की थी, मगर इस APC का मुस्तकबिल क्या है ये जानना बड़ा ज़रूरी है। किस किस ने हामी भर ली है और जिसने इनकार किया है उसकी वजह क्या, इसके ऊपर बात कर लेंगे। अफगानिस्तान के अंदर सूरत हाल इस हद तक कशीदा है कि फौरी तौर पर अफगानिस्तान के अंदर सदर की तरफ से आर्मी चीफ को तब्दील कर दिया गया है। वज़ीर दिफा और वज़ीर दाखिला के हवाले से भी यही खबर सामने आ रही है। हकीकत क्या है, तालिबान की वहाँ पर क्या सूरत हाल है और वहाँ पर जो स्पेशल फोर्सेज हैं वो क्या काम कर रही हैं। तुर्की के काबुल हवाई अड्डे के हवाले से भी क्या फैसला हो सकता है, इस पर बात करेंगे। हारून साहब, कोरोना पे तो बात करेंगे, मगर फवाद चौधरी साहब ने आज बहुत बड़ी बातें कही हैं सिंध के अंदर। उन्होंने तो यही कह डाला है कि सिंध के अंदर हुकूमत ही तहरीक इंसाफ की होगी। नहीं, ये तो ज़रूरी नहीं है कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत, मतलब पीपल्स पार्टी की हुकूमत ख़त्म हो सकती है। वो मैंने आपसे अर्ज़ किया था ना, उस पर बहुत कम तजिया किया जाता है सिंध बलोचिस्तान वगैरह पे। वो कराची शहर की ज़्यादा डिस्कस होता है, पंजाब ज़्यादा डिस्कस होता है, कुछ हेड ऑफिस लाहौर में इस्लामाबाद के मसाइल डिस्कस होते हैं। 10 से 12 सीटें वो धांधली से जीतते हैं, ठीक है। और कराची की सीटें जो आधी हैं वो दुगनी हो जानी है। मर्दमशुमारी कब तक रोकेंगे मर्दमशुमारी? कराची शहर एक दिन बाहर निकलेगा, कराची अपना हिस्सा तलब करेगा, उसको पूरा हक है। देखिए ना, आपने कराची के साथ ज्यादती की, उसका नतीजा क्या निकला? इंडिया ने उससे फ़ायदा उठाया, वहाँ अपने एजेंट पाले, वो दाखिल कर दिए सियासी जमातों में, वहाँ एक बुखार पैदा हुआ, वहाँ 16,000 बेगुनाह शहरी मर गए, मईशत तबाह हुई, वहाँ पोलराइजेशन हुई, जो अब खुदा का शुक्र है कि बतदरीज ख़त्म हो रही है। अब भी कुछ लोग उसको भड़काने की कोशिश कर रहे हैं। तो कराची की कौमी असम्बली में बनती हैं सीटें 40, अगर सही मर्दमशुमारी हो जाए तो और कराची के लोग जो हैं वो अगर एक मुत्तहिदा महाज बनाएं, होशमंदी से काम लें, तो अपना हिस्सा वसूल करें। उनका कंट्रीब्यूशन इकानमी में ज़्यादा है और वो वैसे भी हर एक को उसका हिस्सा मिलना चाहिए। जैसे बलूचिस्तान को 6% बजट देते थे, मुद्दतों तक ये सूरत हाल रही। ये खाकसार भी उन लोगों में शामिल है जो पॉइंट आउट करता रहा, चीखता रहा, चिल्लाता रहा, कई बरस तक तन्हाई, फिर कुछ और लोग शामिल हुए और फिर उसका हिस्सा 9% हुआ, इसलिए कि भाई वो फासले ज़्यादा हैं। वहाँ पे यहाँ सड़क 1 लाख आदमी इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ 2,000 आदमी इस्तेमाल करते हैं उसी सड़क को, ठीक है ना। तो वो ज़ाहिर है उसको अपलिफ्ट करना था, वो बड़ा, उसका हिस्सा तो 1-2% और भी बढ़ना चाहिए, इधर कबायली इलाकों के लिए करना चाहिए। तो हुकूमत बदल तो सकती है, मगर क्राइसिस तो पैदा हुआ है। ये फवाद साहब का भी बयान में बात करते हैं और भी बहुत सी चीज़ें हैं। वो खान साहब जो बयान दे चुके हैं, वो आला सतह हल्कों में ये कहा जा रहा है कि खान साहब ने अपनी ज़िंदगी ख़तरे में डाल दी है, लियाकत अली खान की तरह। इमरान खान की या ज़िंदगी को ख़तरा है या हुकूमत को ख़तरा है। एक तो वो ख़तरा है जो अपनी हमाकतों की वजह से, जो अल्लाह के फजलो करम से कभी कम होने में आती ही नहीं है। ये सियालकोट के हल्के का कल देखा, वो इतना मुझ पर दबाव आ रहा है मैं आपको बता नहीं सकता। जगह जगह से टेलीफोन आ रहे हैं, सियालकोट के लोग एक्टिव बढ़े हैं। अच्छा, एक तो अपनी हमाकतें, ढंग का कोई आदमी रखा नहीं, उससे खतरा। दूसरा अपोजिशन तो जाहिर है वो करती है, ये अलग है, यानी ये अपनी जगह पे है। लेकिन वो लोग कह रहे हैं भाई अमेरिका ने तो मतलब लियाकत अली खान को कत्ल करा दिया था, वो तो कोई सीक्रेट नहीं है। अब तो वो पेपर उसके सामने, क्योंकि उन्होंने ईरान में मुदाखलत से इनकार कर दिया था। मुसद्दक का तख्ता उलट कर लेटिन अमेरिका में सोकार्नो में है जी, तो सोकार्नो को वहाँ से हटाया और अपना आदमी वहाँ बिठाए रखा जिसने लूट कर खा लिया मुल्क को। तो ये है कि ये प्रोपेगेंडे की लहर शुरू हो गई है ऑलरेडी। उसमें बड़ी दिलचस्प बातें हैं। एक मलाला का मैंने आपसे जिक्र किया था कि उसके हक में मुहिम चले, अजीब व गरीब चीज़ है। एक ये कि पैसे का फ्लो बहुत NGOs के लिए बढ़ गया है, वो हुकूमत को उसकी निगरानी करनी चाहिए। NGOs बहुत अच्छी हैं जो बहुत अच्छा पे काम कर रही हैं, ये इसको सबको एक लाठी से नहीं हकना चाहिए।
لیکن ایک صاحب ہیں انہیں ناروے سے پیسے ملتے تھے، اچھا ہاں وہ تبلیغ کے لیے، تبلیغ اسلام کے لیے نہیں، ظاہر ہے ان کی تبلیغ کے لیے انہوں نے ایک اپنا مکان بنا لیا، ایک اپنے دفتر کا بنا لیا، بڑے مشہور دانشور ہیں اور وہ بھی بڑے عمران خان سے نالا رہتے ہیں۔ ایک صاحب جو ہیں وہ کتابیں چھاپتے ہیں، تھوڑی سی چھاپ لیتے ہیں، وہ بھی بڑے عظیم مفکر ہیں، اب نام میں نہیں لینا چاہتا، 10 کروڑ روپے ان کو ملے ہیں اور ان کی واشنگٹن میں جائیداد بھی ہے جس کا ٹیکس عمران خان بھی وصول نہیں کر سکا، نواز شریف نے تو وصول کرنا ہی نہیں تھا، زرداری نے تو کرنا ہی نہیں تھا۔ اچھا ایک اور خاتون ہیں جو ہر وقت ہر ایک پہ سے برسرے پہ کار رہتی ہیں، وہ بھی کروڑ پتی ہو گئی ہیں۔ تو وہ یہ جو این جی اوز ہیں، اسی لیے وہ جو 65 کروڑ روپے رکھے ہیں، آپ کا خیال ہے کہ وہ اس لیے رکھیں کہ پاکستان کی کو انہیں اہمیت کا احساس ہوگا، یہ نرمی پیدا ہوگی ان کے دل میں، انگیج رکھیں گے نا بھائی۔ اگر پاکستان سے لا تعلقی ہو گئی، دنیا بدل رہی ہے، چین نے اپنا خلائی اسٹیشن بھیج دیا ہے دوسرا، دیکھیں نا ایک ہی تھا نا امریکہ کا، اس پہ ساری دنیا انحصار کر رہی تھی اور وہ اس پوزیشن میں آ گئے ہیں۔ وہ مغربی میڈیا میں کچھ لوگ تاثر دے رہے ہیں کہ تائیوان پہ حملہ کر دیں گے۔ کون؟ چائنا؟ تو اس پہ چینیوں نے کسی کو بریف تو نہیں کیا مگر یہ لیک کی ہیں چیزیں کہ بھائی ہمیں کیا حملہ کرنے کی ضرورت ہے تائیوان پہ، ہم تو اتنا کریں گے ایک دن ان کا سارا سسٹم ہی جام کر دیں، مگر ہم نہیں کرنا چاہتے، ہمارا یہ طریقہ نہیں ہے۔ ہم نے ہانگ کانگ جس طرح لیا اسی طرح یہ ایک دن چین کا حصہ بنے گا پرامن طریقے سے، انڈیا کا بھی جام کر سکتے ہیں۔ اچھا خبر یہ اچھی پاکستانیوں کے لیے، کئی دن میں نے اس پہ غور و خوض کیا، ڈیٹا جمع کیا، لوگوں سے باتیں کی، ٹاپ ایکسپرٹ سے مشورہ کیا، پاکستان جو ہے اب محفوظ، اب لڑائی ہے ان کی چین کے ساتھ۔ سیاست کورونا ویکسین کے اوپر ہو رہی ہے، جیسے میری تباہ جس چیز پہ رواں ہوتی ہے اسی پہ آپ بزرگ ساری سیاست آپ ابھی بتائیں گے ہارون صاحب، تو میں باقی کام کیا کروں گی پھر، ابھی سیاست پہ ہم کریں گے، مگر جو سیاست کورونا ویکسین کی ہے وہ ہارون صاحب عوام کی جانوں سے متعلق ہے۔ شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ جو انہوں نے آٹا چینی ادویات کے ساتھ کیا وہی کرپشن انہوں نے ویکسین کے اندر کی۔ 1200 ارب کا ریلیف پیکج تھا، وہ کہاں گیا؟ بھیک منگوں کی طرح یہ خیراتی ویکسین منگوا رہے ہیں، یہ شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں۔ نہیں وہ چین نے کوئی تھوڑی سی دی تھی، وہ ٹھیک ہے، شہباز شریف صاحب نے کا کام یا اپوزیشن کا کام یہی ہوتا ہے، میڈیا کا بھی یہی کام ہوتا ہے، پریشر بلڈ کرے، سچویشن بری نہیں ہے۔ دیکھیے جہاں خرابی ہوئی نا، تحقیق کرنی چاہیے نا چیزوں کی، وہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشنز اور صوبائی حکومتوں کے درمیان، خاص طور پہ پنجاب میں خرابی ہوئی کوآرڈینیشن میں، اور بہت بری ہوئی۔ وہ کیا محترمہ کا نام ہے ہماری جو سیکرٹری ہیں ہیلتھ کی، تو انہوں نے بہت ڈانٹ ڈپٹ کی ہے اسٹاف کو کہ بھائی میرے علم میں لائے بغیر نہ کریں یہ سب کچھ۔ اور ہماری ہیلتھ منسٹر جو ہیں پنجاب بہت ایکٹیو ہیں، 15 لاکھ آج پہنچ گئی ہیں، اگلا 30 لاکھ اگلے ہفتے پہنچ جائیں گی۔ وہ ٹھیک کہا تھا اسد عمر نے کہ ایک ہفتے میں کتنا تقریباً 50 لاکھ کا بھی ایک ریکارڈ قائم کیا، کتنے کا 30 لاکھ کا پتہ، وہ اب اس کو بڑھائیں گے مزید۔ یہ چند دن کا کرائسس ہے، اور اس میں ایک مغالطہ ہے لوگوں کو کہ وہ جو ویکسین جن کو نہیں لگی دوسری نہیں لگی، اس میں ٹائم ہوتا ہے 3 مہینے کا، اس میں یہ ضروری 3 ہفتے کا ہارون صاحب؟ نہیں وہ 3 مہینے میں بھی لگ سکتی ہے، وہ جلدی لگے تو بہتر ہے، جلدی لگے تو بہتر ہے نا، تاکہ وہ بھائی ایک مریض جو ہے وہ ذہنی طور پہ معلق نہ رہے۔ اس کے ساتھ 1 کروڑ کا تو روس کے ساتھ معاہدہ ہو گیا ہے، 1 کروڑ ویکسین وہ دیں گے جو بڑی اچھی مؤثر ہے، 1.5 کروڑ کا امریکہ کے ساتھ ہو گیا، چائنا کے ساتھ 2.5 کروڑ کا، زبردست 30 لاکھ ہم بنا رہے ہوں گے جولائی سے، پاک ویک جو ہے چین کی مدد سے۔ اچھا تو یہ دسمبر تک امید ہے کہ یہ قصہ جو ہے بہت کنٹرول، بڑے شہروں میں لگا، وہ کراچی میں وہ ان کا طریقہ ہے، مزاج ہے جی، کراچی کو نہیں مل رہی، کراچی لاہور کو بھی نہیں مل رہی، جتنی لاہور کو نہیں مل رہی میں کمی ہوئی ہے اتنی کراچی میں لیکن وہ سن کے تو لوگ کہہ رہے ہیں، اور ان کے کوئی وہ کہتے ہیں کہ پانی ہمیں ملتا ہی نہیں ہے۔ اب آپ جائیں، میڈیا بھی کمال ہے نا، میڈیا جائے نا سندھ کے کھیتوں کو پانی مل رہا ہے کہ نہیں مل رہا، 1,60,000 کیوسک تو ملا ہے پنجاب کو، تقریباً دگنی زمین ہے، دگنی سے ذرا ہی 5% 7% کم ہوگی، اور ان کو ملا ہے 1,37,000 کیوسک۔ تو وہ فواد نے ٹھیک کہا نا کہ زرداری کی اور مراد علی شاہ کی زمینوں کو تو پانی مل رہا ہے نا، ڈیروں کی زمینوں کو بھی مل رہا ہے، جو پیچھے ٹیل پہ ہیں، جو لوگ پیچھے ہیں
टेल भी कहते और हैं। किसान जितने भी लोग हैं, हाँ, जनूबी सिंध जो है वहाँ कमी है, तो वो वडेरे जो है उनके तो तरीक़ेकार ही यही है। वो सिंध के हर मामले को ना बड़ी 400 तरक्याती स्कीमें ऐसी 400 मैं कह रहा हूँ जिसमें सिंध में काम ही नहीं हुआ, बिगनिंग नहीं हुई। फवाद ने ठीक सवाल किया है, तो वो तो पैसा जो आता है, 90 अरब रुपए जो लाड़काना में लगे, तो क्या 90 अरब रुपए कितने होते हैं? वो तो लाड़काना शहर जो है वो छोटा सा तो शहर है, कोई इतना बड़ा वहाँ तो नहीं है। तो मतलब ये दुनिया ही बदल जाती है, और बड़े ही वहाँ तो तरक्की का एक अमल शुरू हो जाता है, उसकी नोयत ही मगर बदल 1 जाती है। रुपया नहीं खर्च हुआ वहाँ पे। नहीं, 1 रुपया तो खर्च नहीं, ये नहीं है हुआ। अच्छा। मतलब सारे मंसूबे अधूरे हैं ना, उसकी प्रायोरिटीज होती है ना। अस्पताल चाहिए, सड़क चाहिए, ज़्यादा ज़रूरी चीज़ क्या है? तालीमी अदारे। आपको हैरत होगी किस बात पे? कि मेजॉरिटी जो है सिंधी स्टूडेंट्स की बहुत बड़ी तादाद जो है वो 5वीं जमात के बाद स्कूल नहीं जाती। पंजाब का हाल भी बहुत अच्छा है, वहाँ 47% सिर्फ खर्च हुआ है, पंजाब में भी 55% खर्च हुआ है। तो एक जैसे एक बराबर हो गया ना हारून साहब? ये मैं थोड़ी कह रहा हूँ कि वहाँ नालायकी सिर्फ वहीं है, यहीं वहाँ नहीं, वहाँ नहीं। यहाँ अच्छा एक बड़ा दिलचस्प ऐलान किया उन्होंने, बुज़दार साहब ने कहा अच्छा, नया टीवी बनाएंगे। सरकारी टीवी बंद हो रहा है? नहीं, बंद नहीं हो रहा, तो वो अपना टीवी एक बनाएंगे। अच्छा, उस्मान 5 से 10 अरब रुपए उस पर खर्च होंगे। हाँ जी। हालत ये है कि एक साल से कह रहे थे, 1.5 साल से, कि लाहौर में 1000 बेड का हॉस्पिटल बनाएंगे। उसके लिए पैसे कितने रखे हैं? कितने अच्छे 14 अरब रुपए चाहिए उसके लिए, 20 करोड़ रुपए रखे हैं, यानी 70 साल में बिल्कुल मुकम्मल हो जाएगा। लॉन्ग टर्म एक अस्पताल नहीं बना, वो सिर्फ बाबर नगर का डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल रेनोवेट किया 40 करोड़ से। निश्तर 2 पे कुछ काम हो रहा है मगर स्लो है। ये गंगाराम में एक वार्ड बन रहा है ना, वो अच्छा है खातिन के लिए और बच्चों के लिए। बुज़दार साहब एक्टिव हैं हारून साहब, उन्होंने कहा नई तहसीलें बहुत। बनेंगी, नए जिला बनेंगे, इतने नए डिवीजन्स हैं, बनेंगे। इतनी पंजाब तरक्की कर गया है कि अमेरिका से वफूद आ रहे हैं, बरतानिया से आ रहे हैं, फ्रांस से आ रहे हैं, मलेशिया से आ रहे हैं, तुर्की से आ रहे हैं, चीन से आ रहे हैं, देखने के लिए कि पंजाब इस तेजी से तरक्की कैसे कर रहा है। आपको बताया है कि 45% बजट इस्तेमाल ही नहीं हुआ, एक नया स्कूल नहीं बना है। कह रहे हैं 19 यूनिवर्सिटियां बनाएंगे। बजट कितना रखा है? कितना? 2.5 अरब रुपए। 19 यूनिवर्सिटियों के लिए 2.5 अरब? 19 यूनिवर्सिटियां या 19 यूनिवर्सिटियों के कैंपस की भी आधी यूनिवर्सिटी तो होती है ना, तो 19 बनाएंगे, बजट रखे 2.5 अरब रुपए। फवाद साहब जो कि सिंध हुकूमत के बारे में कह रहे हैं वो ठीक कह रहे हैं। वैसे फवाद साहब के पंजाब हुकूमत के बारे में ठीक यही जज्बात हैं, बस कह नहीं सकते हैं जी, मजबूर हैं उफल्ला, कुछ कह भी नहीं सकते हैं? तो बाकी सिंध का तो हाल ये है कि 70,000 बोरियां चूहे खा जाते हैं, गंदम ऐसे चूहे। पिछले दिनों इस मामले पे बड़ी गर्मा-गर्मी हुई है। नहीं, ये वाकया है। थर में चीफ जस्टिस ने सवाल किया है कि 1.5 अरब रुपए लगे, 1.5 अरब रुपए, एक आरओ प्लांट नहीं लगा। मैं आपको आज जरा मसरूफियत रही, मैं उसको तफसील नहीं देख सका। एक अदारे ने, दुआ फाउंडेशन उसका नाम है, इंडिया के बॉर्डर के करीब सहरा में एक नखलस्तान तामीर कर दिया है। दरख्त, खजूर के दरख्त जो अंग्रेज़ों के दौर में नहीं लग सके थे, कोशिश के बावजूद, टेक्नोलॉजीज बेहतर हो गई ना लगे, वहाँ लोकल लोगों ने तावन किया है और वहाँ दुनिया बदल गई, देहात के देहात ही बदल गए। पानी ज़मीन से निकाल लिया गया, गहराई से निकला, मगर ये कि फसलें हो रही हैं, खजूर के दरख्त लगे। एक आरओ प्लांट, एक, नॉट सिंगल वन, और 1.5 अरब लग गया। 1.5 अरब रुपया लग गया। जैसे ही नहीं साफ पानी पे उन्होंने लगा दिया था। कितने अरब रुपये आए थे शहबाज शरीफ साहब ने, जो एक दले की करप्शन नहीं करते। वैसे हारून साहब, ये 56 कंपनियों वाला जो मामला था, इसके ऊपर मौजूदा गवर्नमेंट ने तसल्ली कुछ की है। उन्होंने कहा ठीक है, इसके तहत इसको कानून के दायरे में लाके इसके ऊपर काम हो सकता है। ये मैं आपको बता दूं, ये 56 कंपनियां को वैसे नहीं थी। जब हम ये कहते हैं कि शहबाज शरीफ ने फलाना काम गलत किया, तो इसका मतलब ये नहीं उसने सारे काम गलत किए। उन्होंने ये हमारा 2-3 अरब रुपये बर्बाद किया और इस पर हर साल 20 अरब रुपये जाएंगे ऑरेंज ट्रेन पे। उन्होंने मेट्रो की कोई ज़रूरत नहीं थी, उन्होंने वोट देने के लिए मंसूबे बनाए और बड़े शकील कल्बी से बनाए और बेदर्दी से गाँव का पैसा पाने की। मतलब इसका ये मतलब नहीं है कि उन्होंने जो भी काम किया वो गलत किया, ये नहीं है। वो तो दूसरा बात यह कि जो काम हो चुका होता है, लेकिन वो मुतहर्रक तो था ना। ये तो इनका तो हाल ये है कि 400 वोट लेने वाले
پیپلز پارٹی کے امیدوار سے ملے کہ اس سے فائدہ ہو جائے گا. آج ان کو کیسر صاحب کو بلانا تھا, وہ کل وہ کہہ رہے ہیں کہ میں ٹیلی فون دیر سے دیکھا, رابطہ نہیں ہو سکا, ان کا موقع بھی ہم دیں گے. تو اور یہ 400 ووٹ والے اس کو اکاموڈیٹ کریں گے, مطلب گورنر لگا دیں گے, اس کو کیا اکاموڈیٹ, منسٹر لگا دیں گے جس نے 400 ووٹ لیے تھے. بڑا قیمتی ووٹ ہوں گے ہارون صاحب. میں قیمتی سی بریک لے لیتی ہوں, ایک چھوٹی سی بریک کی طرف چلتے, جب بریک سے واپس آئیں گے تو سیاست کے اوپر ہی گفتگو ہوگی. مولانا فضل الرحمان صاحب کافی زیادہ متحرک ہیں, انہوں نے جلسوں کا اعلان بھی کر دیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ کچھ عدلیہ کی اصلاحات کے اوپر بھی تفصیل سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے پروگرام میں ہم آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ہارون صاحب, سیاست میں مولانا فضل الرحمان صاحب بھی تو بڑے ایکٹیو ہو گئے ہیں. اب کراچی میں بھی جلسہ کریں گے, سوات کے اندر بھی جلسہ کریں گے, اور انہوں نے چیلنج کر دیا پیپلز پارٹی کو, کراچی کے اندر آ کے ان کو بتائیں گے کہ پی ڈی ایم کی مقبولیت کیا ہے. وہ اپنا حافظ کا شعر ہے جو سب سے بڑا بعض لوگوں سے تاریخ کا سب سے بڑا شاعر سمجھتے ہیں تغزل کے اعتبار سے. پے مشورت مجلس آراستن نشستند و گفتند و برخاستن. وہ پنجابی کی وہ اس میں کہتے ہیں سلینگ میں آڑیاں جاڑیاں دیکھو انہوں نے. وہ مدارس کے لڑکے ہیں, کراچی میں بے شمار مدارس ہیں ان کے مکتب فکر کے. وہ مدارس کے لڑکے آ جائیں گے, جلسہ بہت بڑا ہوگا, اس میں کوئی شبہ نہیں. مگر جمعیت علماء اسلام نے کبھی کوئی سیٹ جیتی ہے؟ پیپلز پارٹی کے لوگ بھی اندرون سندھ سے اگر وہ چاہیں کبھی جلسہ کرنا تو وہ لا کے کر سکتے ہیں. کچھ نون لیگ کے حامی آ جائیں گے, کچھ جو حکومت سے نالا ہیں کچھ لوگ آ جائیں گے. تو وہ کراچی میں تو انہوں نے بڑی پلاننگ سے کام کیا انہوں نے مکتب فکر سے. باقی انہوں نے ایک بڑا دلچسپ دعویٰ کیا ہے کہ یہ امریکہ کو جو اڈا نہیں ملا, ہاں یہ میری وجہ سے نہیں ملا, میرا دباؤ ہے. میرا دباؤ ہے. یہ وہی صاحب ہیں جو قذافی کے ساتھ ہیں جی توفہ طائف کا تبادلہ کرتے تھے. یہاں سے اللہ جانے کیا لے جاتے تھے, وہاں سے کوئی طائف لے جاتے. صدام کے ساتھ سعودی انٹیلیجنس کے چیف سے اعلانیہ ملے ہیں جی, اور این پیٹرسن اس کا نام تھا, وہ وکی لیکس میں جس کا ذکر تھا کہ اس سے کہا کہ مجھے وزیر اعظم بنا دیں, اور اپنی پارٹی متحد نہیں رکھ سکتے تھے. منتخب بھی نہیں ہے, منتخب ہے نا. پاکستان میں جو آدمی ایک دفعہ منتخب ہو گیا, وہ ایک دفعہ ایک کالونی میں ہم رہتے تھے تو ہم نے وہاں ایک وہ ایسوسیشن بنائی, لوگوں نے مجھے کہا کہ تم اس کے صدر بن جاؤ. اچھا, چھوٹی سی کالونی تھی اس میں جرنلسٹ بھی کافی تھے. اچھا, میں نے کہا میں تو دیر سے سو کے اٹھتا ہوں اور سواری بھی نہیں ہے, دشواری ہوگی. تو انہوں نے کہا نہیں لوگ آپ کو زیادہ جانتے ہیں. میں نے کہا نہیں فلاں صاحب کو بڑے اچھے بھلے شریف آدمی ہیں. وہ مدتوں گزر گئی الیکشن کرانے, تو وہ کہتے تھے عوام میرے ساتھ ہیں. وہ چھوٹی سی اتنی سی کالونی تھی, بڑی مشکل سے الیکشن کرائے ہے جی. تو وہ تو منتخب نامنتخب کیا سال ہے, زرداری صاحب ان کے صاحبزادے, مفتی صاحب ان کے صاحب, پھر اس کے بعد ان کا خاندان کا کوئی اور آدمی ہوگا, یعنی مولانا فضل الرحمان کا, عبدالصمد اچکزئی, محمود اچکزئی. ٹھیک ہے, ان کے خاندان کے حوالے سے ہارون صاحب بتائیں کیا سیاست میں ان کا رول کیا رہا ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کے؟ یہ گریجولی گرو کیا ہے. ان کے جو دادا تھے نا, یہ ہیں وہ خروٹی قبیلہ ہے, یہ مائیگریٹ کرتے تھے, اب بھی کرتے ہیں, مائیگریشن ہوتی ہے, اجازت دی جاتی ہے. اب تو خیر باڑ لگ رہی ہے, میں آپ کو بتا رہا ہوں, کوئی اس کا کوئی راستہ نکالا جائے گا, بحال سختی بہت زیادہ نہیں ہونی چاہیے. یہ غزنی سے ڈیرہ اسماعیل خان تک ٹریول کرتے تھے. اچھا, اس میں عمران خان کی ایک انٹرسٹنگلی کتاب بھی ہے, انگریزی میں بھی چھپی ہے, اردو میں بھی چھپی ہے. اس زمانے میں تو یہ تھا نا کہ تھوڑا سا کوئی اسکالر سے ہیلپ لے کے تصویریں بنا کے کتابیں لکھتے تھے. یہی موصوف کا ذریعہ آمدن تھا جس زمانے میں شوکت خانوں بنا رہے تھے یا ماڈلنگ کرتے تھے. تو حکمت یار بھی اسی قبیلے سے ہے. اچھا, تو ان کے یہ بہت ذہین لوگ ہوتے ہیں. یہ دیکھیے نا, ہر روز 2-3 دن 4 دن کہیں ٹھہرے, پھر ٹھہرے. وہ حکمت یار کے باپ کو بسایا گیا وہاں پہ دریا آموں کے بدلنے سے. حکمت یار کا باپ جو ہے وہ افغانستان کا سب سے بڑا اچھا شکاری سمجھا جاتا تھا. جب غیر ملکی آتے تھے انہیں اس کے ساتھ شکار کرنے بھیجتے, جنگلات بہت اس علاقے میں. تو ایک دن اس نے اپنا سامان, اس کو بہت بڑی زمین الاٹ کی گئی, کوئی نئی زمینیں نکلی تو حکومت نے بہت بڑی زمینیں بہت سے لوگوں کو دی, انہیں بھی دی, اور خاندانوں کو بھی دی, پشتونوں کو, کہ وہ حکومت تو پشتونوں کی تھی, شمال کا علاقہ تھا, چاہتے تھے کہ ہمارے لوگوں.
تو ایک دن انہوں نے سامان باندھا, لالا عبد القادر ان کا نام تھا, اور دکان بیچی بزازی. بزازی کیا ہوتا ہے؟ کپڑے کی دکان. اچھا اچھا, بزازی, بزاز کہتے ہیں نا کپڑے کو. اور اپنا جناب زمینیں بیچی. وہ شیر خان بندر اس کا نام ہے, اس یعنی بندرگاہ کا جو سینٹرل ایشیا میں جہاں سے داخل ہوتے ہیں, عام ریور کراس کرتے ہیں. تو وہ شیر خان وہ اس قبیلے کا سردار تھا, تو وہ بھاگتا ہوا آیا اور اس نے کہا بھائی لالا یہ تم نے کیا کیا؟ اس نے کہا یہ کوئی یار رہنے کی یہ کوئی زندگی ہے یار, ہر روز سورج ایک ہی جگہ سے چڑھتا ہے جی, اور وہی راستے ہیں اور وہی گاؤں ہے اور وہی چہرے ہیں. یہ ان کے ریفلیکسز بہت تیز ہوتے ہیں. ان کے دادا یہاں آ کے بسے تھے. اچھا. اور ہی واز سچ این انٹیلیجنٹ پرسن کہ وہ نادر شاہ جب جا رہا تھا حملہ کرنے کے لیے, جنہیں علامہ اقبال نے بڑی مالی مدد فراہم کی تھی, یہاں جواب شکوہ انہوں نے پڑھا بادشاہی مسجد میں, اور نوٹوں سے بوریاں بھر گئیں, اور وہ دینے گئے ریلوے اسٹیشن پہ علامہ اقبال بنفس نفیس. تو وہ ان کے دادا کے پاس گاؤں میں رکے تھے وہ. پھر ان کے والد بہت بڑے سیاستدان تھے, 6 سیٹیں تھیں مگر وزیر اعلیٰ بن گئے تھے. اور اپوزیشن اتحاد کے جو وہ تھا پی این اے, اس کے سربراہ نہیں, اسلامی جمہوریہ پی این اے, اس کے سربراہ رہے, ویری گڈ پولیٹیشین. تو یہ سبق انہوں نے خوب پڑھا ہوا ہے. تو ان کے خوف سے عمران خان نے ڈر نہیں تھی. بس چلیے اگر وہ کہہ رہے ہیں تو پھر تسلیم کر رہے تھے. ہارون صاحب کیا بات ہے, آپ نے کل بھی نواز شریف صاحب سے متعلق کوئی بات نہیں کی, آپ نے بتایا نہیں کہ کیا وہیں پہ رہ جائیں گے, کوئی واپسی کے امکانات ہیں, کیونکہ خان صاحب کے حوالے سے تو آپ نے بہت بڑی خبر دی. مجھے کیا بتایا ہے, دیکھیں نا کوشش تو ان کی ہے, اور وہ تو انہوں نے یہاں تک کہا کہ 50 کروڑ روپے بھی لیتے ہیں ارکان پارلیمنٹ تو لے لیں. اچھا, یہ بالکل کنفرم بات ہے, اور بس اس حکومت کو چلتا کرو. اب وہ جہانگیر ترین جو بچہ تو نہیں ہے نا, ووٹ تو دے دیا گیلانی کو ان کے گروپ نے, کہ اپنا دباؤ اپنا زور بازو دکھا دیا, مگر ان کو کیا فائدہ عمران خان کو گھر بھیجنے کا, اور نواز شریف صاحب یہاں آ جائیں. وہ میری کئی دفعہ ان سے بات ہوئی ہے, افسوس وہ آف دا ریکارڈ ہے جہانگیر ترین سے. تو وہ کہتے ہیں کہ بھائی جس کے خلاف سب سے زیادہ اسٹرگل کی اسی کو لے آئیں. تو وہ تو چاہتے ہیں کہ کوئی انڈرسٹینڈنگ ہو جائے, کوئی معاملہ ہو جائے. تو آنا ان کا مشکل ہے فی الحال, ایسے تو کوئی حالات نہیں. باقی امریکی سفارتکاروں سے ملتے ہیں, انڈین سے ملتے ہیں, اچھا, اور بھی برطانیوں سے ملتے ہیں. برطانیہ ہے اصل اس علاقے میں, جو رول ہوتا ہے نا وہ برطانیہ پلے کرتا ہے. برطانیہ آپ سے عرض کیا کہ گارنٹر ہوگا اگر کوئی معاہدہ ہوا, لیکن فی الحال یہی پاسبل ہے شہباز شریف کو, لیکن وہ چابی نواز شریف کی جیب میں ہے. شہباز شریف صاحب کے ویسے وزارت کی دوڑ کہاں تک پہنچی, امید ہے کچھ انہیں؟ لیکن وہ اپنا آپشن انہوں نے پیدا کر دیا ہے, آپشن پیدا کر دیا. اگر کوئی سچویشن ملے, اصل چیز تو سچویشن ہوتی ہے نا, تو بن جائیں. متحرک ہیں, دیکھیں نا اس وقت بھی وہ بھاگ دوڑ بہت کر رہے ہیں. آل پارٹیز کا پی ڈی ایم کی وفات حسرت آیات ہوگی, اگر چاہیں تو اس پہ باتیں پڑھ لیں. اب آل پارٹیز کانفرنس ہوا کرے گی. تو آل پارٹیز کانفرنس جو بھارت میں ہونے جا رہی ہے ہارون صاحب, اس کا مستقبل کیا ہے؟ اس کا مستقبل جو ہے وہ مودی صاحب نے تعین کرنا ہے. ایک طرف وہ ٹیکنالوجی میں اتنا آگے چلا گیا کوئی کمپیریزن ہی نہیں ہے. اب کمپیریزن امریکہ سے ہو سکتا ہے, وہ $2000 بلین انویسٹ کر رہے ہیں امریکی. اس سے عالمی چودراہٹ ان کی خطرے میں ہے. وہ افغانستان پہ آؤں گا تو عرض کروں گا. دوسری طرف امریکی ان سے یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی سیاسی عمل تو شروع کریں نا وہاں. دیکھیں نا ڈیموکریٹس کا ایک ریکارڈ تو ہے نا کہ انسانی حقوق کے بارے میں ان کے ووٹر ان سے سوال کرتے ہیں. ظاہر ہے کشمیر کا کیس اس طرح سے نہیں اٹھایا حکومت پاکستان نے اسٹیبلش جیسے اٹھانا چاہیے, لیکن بہرحال دباؤ ہے. پھر پاکستان کا بھی امریکیوں پہ دعا ہے سیف ایگزٹ کے لیے. ہمیں تو قربانی کا بکرا بنانے کے لیے تیار ہیں, تو کشمیر میں کیا ہے, یہ اندر خانہ بات چیت تو جاری رہتی ہے نا, یہ تو سادہ سی بات ہے. اب وہ بھی کہہ رہے ہیں, ان کے کیا انڈر سیکٹری کیا نام ہے, اس نے کہا کہ بھائی انسانی حقوق بحال ہونے چاہیے, اور ادھر کی جیل خانہ بنا ہوا ہے. جی. اب صورتحال یہ ہے کشمیری لیڈر آپس میں مشورہ کر رہے ہیں بھائی وہاں چلے جائیں, جا کے کریں کیا وہاں, وہ کچھ دے ہی نہیں ہمیں. دیکھیے سیاسی سرگرمیاں اگر بحال ہو جاتی ہیں نا, اور اسمبلی کا الیکشن ہوتا ہے, فرق تو پڑے گا. اگرچہ ان کا الٹیمیٹ مطالبہ نہیں, ان کا مطالبہ آزادی ہے, صحیح, لیکن یہ محبوبہ مفتی تک ریلیکٹنٹ ہو گئی ہیں. وہ کہہ رہی ہیں پتہ نہیں جاتی ہوں یا نہیں جاتی ہوں. یعنی کل تو وہ مائل نظر آتی تھی, لیکن کوئی چیز ملے نا. اور پھر یہ کہ علی گیلانی کے بغیر اور یاسین سے
اس کے بغیر اپنا ملک کے بغیر اور شبیر شاہ کے بغیر اور آسیہ اندرابی، یہ جو لوگ ہیں تو ان کے بغیر کیا ہوگا؟ آپشن اس کے لیے اب وہ بڑی مشکل میں پھنسا ہوا ہے، اپنے ووٹروں کو ناراض نہیں کرنا چاہتا، لیکن جس عذاب میں وہ پھنسا ہے اس نے کوئی ولی خان کا واقعہ سنایا کرتے تھے، ایک آدمی تھا وہ بہت دور دراز کسی گاؤں سے نیا مسلمان ہوا تھا، دور دراز کسی گاؤں سے آیا جہاں کہیں چھوٹی چھوٹی مسجدیں تھیں، اچھا اب وہ پشاور شہر میں پہنچا ایک بہت اونچا مینار، اور اس مینار پہ کھڑا ہے کہ ایک آدمی اذان دے رہا ہے اور اذان دینے کے بعد دعا پڑھ رہا ہے۔ اب اس کی سمجھ میں نہیں ہے، وہ سمجھے یہ فریاد کر رہا ہے کہ مجھے اتارو۔ اب اس نے بڑا دیکھا ادھر ادھر کوئی صورت نہیں بن رہی، تو اس نے کہا جس نے تمہیں اوپر چڑھایا اس سے کہو اتارے، میں کچھ نہیں کر سکتا۔ لیکن کشمیر میں سیاسی عمل تو شروع کرنا ہوگا، کب تک اس طرح رکھیں گے اس کو جیل خانہ بنا کے؟ ٹھیک ہے، تو بعض مبصرین یہ کہہ رہے ہیں، آج جن سے میری بات ہوئی جو نظر رکھتے ہیں ہر وقت صورتحال پہ، وہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ نہ کچھ تو کرنا ہی ہوگا، کچھ بہتری آنے کا امکان ہو سکتا ہے، لیکن کشمیری لیڈر میرا خیال ہے کہ جب تک کمٹمنٹ نہیں کی جائے گی نہیں جائیں گے، اور یہ کم از کم جس چیز کا وہ مطالبہ کریں گے وہ سیاسی آزادی ہے، کسی چیز کو وہ تحریری طور پہ انڈورس نہیں کریں گے۔ ٹھیک ہے، اب ہارون صاحب چونکہ بھارت سے جائیں گے ویسے فاروق عبداللہ بھی، عمر عبداللہ بھی، لیکن یقین دانی حاصل کرنے کو۔ ٹھیک ہے، اب بھارت سے متعلق ایک اور مسئلہ ہے ہارون صاحب، بھارت کا ٹویٹر کے ساتھ تنازع کس بات کے اوپر، اور تنازع ہے کیا؟ تنازع اس بات پہ ہے کہ روز کوئی جھک مارنی ہے، مسلمانوں کو پکڑ پکڑ کے مارتے ہیں، بعد بزرگوں کی داڑیاں مونڈ دیتے ہیں، گاؤں کشی کا مسئلہ ہے، یہ کسانوں کی تحریک میں بہت مسئلہ پیدا ہوا ہے، بہت سے اکاؤنٹ انہوں نے بند کیے، انہوں نے اپنی قانون سازی کی، ایک بڑی مارکیٹ کی حیثیت سے ان کا دباؤ ہے ٹویٹر پر، اور امریکی حکومت پہ بھی دباؤ ہے۔ اب وہ ایک قائمہ کمیٹی بنی، اس میں وہ گئے، انہوں نے کہا کہ انسانی حقوق کو ملحوظ رکھتے ہوئے ہم انڈین حکومت کے ساتھ مل کے کام کریں گے۔ وہ یہ مسئلے اسی طرح پیدا ہوتے رہیں گے، یہ نہیں حل ہو سکتا۔ علیحدگی کی تحریکیں ہیں، اب وہ ظاہر ہے ٹویٹر اکاؤنٹ استعمال کرتی ہیں نا، فیس بک بھی استعمال کرتے ہیں، یہ سوشل میڈیا چینج کے دیکھیے جب اللہ دنیا کو بدلنا چاہتا ہے، عجیب کو میں آپ کو ہمیشہ ایک قرآن پاک کی آیت سناتا ہوں، اللہ کے لشکروں کو اس کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ یہ امریکہ کی دنیا نہیں ہے، یہ چین کی نہیں ہے، روس کی نہیں ہے۔ روس اتنا طاقتور ملک تھا، کیا ہوا ہمارے سامنے؟ کیا ہوا؟ ہمیں وہ دن یاد ہیں جب امریکی کہتے تھے، ابھی میری ایک صاحب سے آپ کے سامنے ہی بات ہو رہی تھی، ایک بہت اہم شخصیت سے، تو انہوں نے کہا کہ ہم سے کہتے تھے کہ we'll kick him، طالبان کے بارے میں کہتے تھے، اب ان کے رحم و کرم پہ چھوڑ کے جا رہے ہیں اپنے حامیوں کو، اب کس کے رحم و کرم پہ چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ we'll kick him، we'll never talk to them۔ مجھے یاد ہے ہیلری کلنٹن جب آتی تھی اور پیٹریاس آتا تھا، مائیکل ملن آتا تھا، ہالبروک آتا تھا، تو ہمارا جو GHQ ہے وہ سخت دباؤ میں ہوتا تھا، چیف نوٹس بنا رہا ہوتا تھا، مشورے ہو رہے ہوتے تھے، کیا کچھ ہوتا تھا، کتنی بدتمیزی بعض اوقات کرتے تھے، اور پیٹریاس تو بڑا ہی بدتمیز آدمی تھا، مطلب اس کے بارے میں امریکیوں کے بھی یہی رائے تھے۔ ہالبروک بھی کوشش کرتا تھا، پھر اس کا بندوبست کیا گیا، اس کو ایک دن چیف آف آرمی اسٹاف نے ٹائم دینے سے انکار کر دیا، پھر اس کا مزاج کوئی درست ہوگا۔ تو یہ دنیا بدل رہی ہے، وہ ایک نئی کرنسی لانچ کر رہے ہیں چینی، ڈیجیٹل کرنسی، میری سمجھ میں نہیں آئی کیا ہے، لیکن اگر وہ روس کے ساتھ مل کے، اب روس اس خلائی اسٹیشن میں شامل ہو گیا، روس ایک دیکھو نا کوشش کی نا روسیوں کو وین اوور کرنے کی، دباؤ بھی ڈالا، انٹیب بھی دیے، لیکن روس کیوں جائے گا امریکہ کے ساتھ؟ صحیح، ٹھیک۔ آپ دیکھیے افغانستان میں جو ہے نا، وہ پاکستان، ایران، چین، روس، ترکی مل جائیں، اگر مل کے کام کرے وہاں پہ، اگر امریکی چاہتے ہیں، نہیں کچھ نہ کچھ کرنا ہی ہوگا نا، امریکی چاہتے ہیں خانہ جنگی رہے وہاں پہ، جنگ تو وہ جیت نہیں سکتے، ان کے کنٹریکٹرز وہاں رہیں گے، اسٹے کے کارندے رہیں گے، لیکن کتنی تیزی سے طالبان فتح کر رہے ہیں۔ افغانستان کے بارے میں ایک بریک سے واپس آ کے بات کر لیتے ہیں، بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آ کے افغانستان کی تازہ صورتحال، ایرانی الیکشن کے مضمرات، آزاد کشمیر، مگر اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی سیاست کے چند اہم سوالات جن کے میں اوپر میری تشنگی برقرار ہے، ان سے ہارون صاحب کا جواب لیں گے۔ تھینک یو سو مچ۔
ब्रेक के बाद एक बार फिर से प्रोग्राम में हम आपको खुश आमदेद कहेंगे। हारून साहब, अफगानिस्तान के ऊपर हमारी बात चल रही थी। अफगानिस्तान के हवाले से एक तो कुरैशी साहब का जो इंटरव्यू है वो बड़ा ज़ेरगर्दिश है, मगर एक सहाफ़ी हैं जिनको नुमाइंदा है यूरोपीय यूनियन का थॉमस निकलसन, उन्होंने इंटरव्यू दिया है हाल ही में। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान कोशिशें कर रहा है, हम तस्लीम करते हैं, मगर अगर अफ़गानिस्तान के अंदर सूरत हाल ठीक नहीं हो पाती तो इसके असरात या फिर ख़तरा पाकिस्तान के लिए। नहीं, मतलब ये डराने की कोशिश कर रहे हैं ना इनको, कि अड्डे दिए जाएं? नहीं, अड्डे देने हैं ना यूरोपीय यूनियन का, अमेरिका का इंटरेस्टेड है, यूरोपीय यूनियन तो इतनी इंटरेस्टेड नहीं होगी। डराने की कोशिश करके ये वेस्ट की साइकी में है, प्रेशराइज करना छोटे मुल्कों को और छोटी छोटी कौमों को। उनका ख्याल है कि हम कोई आसमान से उतरे हैं। ये वो लोग हैं जिन्होंने 5 करोड़ रेड इंडियंस को कत्ल कर दिया, जिन्होंने दुनिया की कितनी कौमों को गुलाम बनाया, जिन्होंने 2 आलमगीर जंगों में खुद अपने आप को बर्बाद करके रख लिया। और ये अमेरिका की जिम्मेदारी है कि वहाँ पे एक ऐसी निगरान हुकूमत बनाए, अगर वो कोशिश करे पाकिस्तान को, चीन को, रूस को, ईरान को एतमाद में दिले तो ऐसी हुकूमत बन सकती है। अगर हिकमत यार ये फार्मूला बना सकता है और वो एक्सेप्टेबल था, इम्प्लीमेंट नहीं हो सका। जाहिर है अशरफ गनी ने अमेरिका से पूछा होगा, उसके साथी बहुत ग्रोह बहुत हैं। खाना जंगी के बाद चीज़ों को समेटना बड़ा मुश्किल होता है। जूते खा के यहाँ से वो निकल रहे हैं। अब मसला उनका क्या है, वो चाहते नहीं है यहाँ मुस्तहकम हुकूमत हो, वो सिर्फ सेफ है चाहते हैं। अगर यहाँ से वो चला गया तो बाकी बचा क्या? बाकी इस इलाके में चीन है, सेंट्रल एशिया सारा हाथ से निकल गया है, ईरान ऑलरेडी निकल गया। अब ईरान के साथ क्या कर रहे हैं कि ईरान को रजामंद करने के लिए अरब मुल्कों से अपना असला और मिसाइल उठा के ले जा रहे हैं। तो पाकिस्तान गया, हाथ से निकल गया है जी। और जो हालात वो पैदा कर रहे हैं, तो पाकिस्तान तो बिल्कुल एक वक्त ऐसा हो सकता है कि लाताल्लुक हो जाए। इसीलिए उनको फिक्र लाक है, इसीलिए $65 करोड़ का। ये तो बचगाना बात है। काबुल हवाई अड्डे के हवाले से तुर्की को उन्होंने कहा कि जी हम हिमायत करते हैं और आपको इसका कंट्रोल देते। देन व्हाट? तुर्की नेटो का हिस्सा है ना, तुर्की के इंटरेस्ट है ना। देखिए ना, वहाँ तुर्क रहते हैं ना, जो आपने आपको तुर्कमान कहते हैं। तालिबान तो एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं। तालिबान एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है। ये हर जो प्लेयर है कोई भी इलाके का, वो अपना प्रेशर डाल रहा है। दोहा में अभी तक खुफिया मुज़ाकरात हो रहे हैं, आपके तला क्लियर है, तो किसी सेटलमेंट की तरफ जाएंगी चीजें। अच्छा। वरना खाना जंगी होगी। हम तो बाढ़ लगा रहे हैं। कहाँ तक काम पहुंचा हारून साहब? बस जो शेख साहब ने कहा 30 जून तक मुकम्मल होगा, 30 जून तक नहीं मुकम्मल होगा तो जुलाई में मुकम्मल हो जाएगा। 2460 किलोमीटर का एरिया है, दोहरी बाढ़ है, 3 किलोमीटर ऊंची है, उसके ऊपर वो जो हैं स्टील कॉयल से लगे हुए हैं, यानी उसको क्रॉस नहीं किया जा सकता। उसमें गेट बहुत सारे बनाए जाएंगे। ठीक है। 4000 फुट ऊंची जगह हैं, बर्फानी पहाड़ हैं जिन पे मतलब ये लग रही है, और घाटियाँ हैं, बहुत गहरी जगह हैं, रेगिस्तान है। इनके साथ साथ पेट्रोलिंग का बंदोबस्त होगा। हर 500 गज के फासले पे चौकी बनेगी, हाँ जी, या कुछ ज़्यादा फासले पे। तो 1000 साल के बाद ये वाक़या होने वाला है। लेकिन इससे 100 अरब 150 अरब रुपए ये जल्दबाजी ने शुरू किया, इसका बहरहाल क्रेडिट होने जाता। 100 अरब पूरे जोर शोर से किया। सारा बजट जब इसका बनता था गलत बनता था। अजीब बात है, पता नहीं कि इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट क्या करता था कि 6-7-8 बिलियन डॉलर खर्च होंगे, $5 मिलियन में मुकम्मल हो गया। वो फौजियों ने काम करना है, तो वो तो पाकिस्तानी फौज के बारे में तो मैं कहता हूँ कि बगैर तेल के पकौड़े तल देती है, हैं जी। कई तरीके निकालते हैं। हमें ले जाते थे तो कहने लगे जी बात अच्छी थी, मैंने कहा बूढ़ी बस थी, बूढ़ा ड्राइवर था, 4 घंटे का सफर 6 घंटे में तय हुआ, आप तो बगैर तेल के पकौड़े तलते हैं जी। ये काफ़ी ये लतीफ़ा मशहूर हुआ था। ठीक है। तो गुजारे ये है कि वो बीच में फासला है 6 फुट का, 3 मीटर ऊंची है, 3 मीटर, ये इमेजिन, उसको क्रॉस नहीं किया जा सकता। 100-150 रुपए तो आपका टैक्सों का बचेगा जो स्मगलिंग होती है, दहशतगर्दी की रोकथाम होगी। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। लेकिन बहरहाल साहब ने भी किया, कोशिश ये होनी चाहिए सेटलमेंट हो। पोजीशन की अपनी शिकायत है जिसमें बहुत सी दुरुस्त हो सकती हैं। हम तो एक वर्किंग रिलेशनशिप चाहते हैं किधर में, और खान साहब की अपनी बहुत सी गलतियाँ। लेकिन ये कहना, क्या कहा उन्होंने, वो लफ्ज़ क्या कहा उन्होंने, नो नहीं कहा, क्या कहा था, बहुत सख्त लफ्ज़ इस्तेमाल का इनका हारून साहब, इमरान खान साहब से मुतालिक।
हारून साहब सख्त जो लफ्ज़ है ना वो तो मौलाना साहब ने भी आज इस्तेमाल किए हैं, जिनका जिक्र नहीं किया जा सकता। सख्त तो हर शख्स अपने हिस्से का अदा कर रहा है। नहीं मगर ये तो पॉलिसी स्टेटमेंट, नो तीसरी चीजें सारी मुगालता में ना पड़े, ये एक पॉलिसी स्टेटमेंट है। लियाकत अली खान ने टीवी पे इंटरव्यू नहीं दिया था मगर बात की। लेकिन हारून साहब अवाम खान साहब के साथ खड़ी है, ट्रेंड चलाए जा रहे हैं। नहीं अवाम तो मुनक़सिम है, अवाम सिर्फ इमरान खान साहब के साथ नहीं है। इमरान खान साहब ने अवाम के बहुत से मसाइल हल नहीं किए। 13 जजों की पोजीशनें सिर्फ यहाँ खाली हैं। 7 से 10 साल तक लगते हैं अपील की समाअत में, लाहौर हाई कोर्ट में। अपना मैंने भी एक हमारी जायदाद पर ख़ानदान के किसी ने कब्ज़ा किया था, 5 साल हो गए अपील के, समाअत का वक्त मिला। अहलकार रिश्वत मांगते हैं सिर्फ इस बात की कि समाअत की तारीख मुकर्रर हो जाए। और बहुत महंगाई है, बेरोजगारी है, सारी कौम को खान साहब के साथ नहीं खड़ी हुई, लेकिन खान साहब ठीक काम करेंगे तो सारी कौम उनके साथ खड़ी हो जाएगी। अभी आपने ये अड्डों के मामले में तो पूरी कौम उनके साथ है। हाँ एब्सोल्युटली नॉट, कि मैं वही बता रही हूँ, सब ट्रेंड्स चलाए जा रहे हैं, अवाम पूरा इनका साथ दे रही है कि ऐसा बिल्कुल नहीं इस्तीफा होगा। आपने शेख साहब की बात की अफगानिस्तान के ऊपर बाढ़ से मुतालिक, आपने कहा शेख साहब ने ये बयान किया, आप शेख साहब को कल मजाक में उड़ा गए हारून साहब, ये कोई अच्छी हाँ वो मेरा ख्याल है कि शेख साहब का इशारा इस तरफ था, उस वक्त मैंने गौर नहीं किया, ये बात सही है। ठीक है। अच्छा हारून साहब कुछ चंद अहम सवाल, मेरे पास आखिरी 2 मिनट है, मेरा ख्याल है ईरान पे बात करना इस तरह मुनासिब नहीं होगा। आखिरी 2 मिनट में क्या बात हो सकती है? नहीं, ईरान बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखिए ईरान के साथ सुलह होने जा रही है, अजीब बात है, और अरबों को वो छोड़ रहे हैं। इसका मतलब ये है कि अगर कोई कौम खड़ी हो जाए तो उसका मुस्तकबिल समझ सकता है। लेकिन हारून साहब कुछ नुक्ते, कुछ तनकीद और कुछ मामला उठाए जा रहे हैं इब्राहिम रईसी साहब से मुतालिक, बहुत से एतराज़ात हैं, उस पर फिर किसी दिन बात। ठीक है, चलिए एक आखिरी सवाल हारून साहब, उन्हें समझा जाता है। ठीक है, चलिए इंशाल्लाह इसके ऊपर भी बात करते हैं। तो नहीं मिलेंगी प्रेस को या अदलिया को, हमारी अदलिया की हालत उससे भी खराब। ठीक है, एक आखिरी सवाल, कुछ लोगों को शायद उम्मीद बन गई आपकी इस बात से कि उस्मान बुज़दार साहब एक नया टीवी लेकर आ रहे हैं। हारून साहब उस टीवी का मकसद क्या होगा? उस टीवी का मकसद उस्मान बुज़दार साहब की प्रोजेक्शन होगी, जो भी जैसे शेख साहब ने 3000 आदमी पिंडी से भर्ती कर दिए थे रेलवे में, कहा यह था कुरंदाजी से करेंगे, अपने आदमी भर्ती करेंगे, और बुज़दार साहब ने क्या करना है? एलडीए के हवाले से बताएं हारून साहब। ये इतनी बड़ी बिल्डिंग है लाहौर टीवी की, इसी में एक चैनल वो बना लें। अगर किसी चैनल की जरूरत है, किसी चैनल की जरूरत है किसानों के लिए, उन्हें एजुकेट किया जाए। किसानों को कुछ पता नहीं, वो रवायात पे चलते हैं, वही पुराने कल्चर के साथ चल रहे हैं। हारून साहब आखिरी 30 सेकंड है, एलडीए के बजट के हवाले से बताएं। एलडीए के हवाले से क्या उसमें बताने के बाद तो कोई काम करते ही नहीं है वहाँ, तो आप पैसे दें और अपने काम करा लें। 17 अरब का उसका बजट था, 17 अरब 25 करोड़ गालिबन, उसमें सिर्फ 3.5 अरब खर्च किए हैं। उन्होंने क्या करना है एलडीए ने, उससे क्या दिलचस्पी है? ठीक है हारून साहब, वैसे एलडीए के हवाले से लोगों को बड़ी दिलचस्पी है, लाहौरियों को खास तौर पे। मैं अब क्लोजिंग की तरफ जा रही हूँ। थैंक यू सो मच हारून साहब, आप तमाम देखने वालों का शुक्रिया। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सा ख्याल रखिए, खुदा हाफ़िज़।